नई सुबह वेब रेडियो आपके दिल की आवाज। अस्सलामुअलैकुम लिसनर्स, आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हम आपके साथ हाजिर हैं नई सुबह वेब रेडियो के प्लेटफॉर्म से। मैं हूं आपके साथ आरजे मायरा और शो का नाम है वेडिंग वंडर्स अराउंड द वर्ल्ड। और इस शो में हमारी आपसे मुलाकात रहती है हर थर्सडे को रात 9 बजे से 10 बजे तक। और मैं आपके साथ होती हूँ, मेरे साथ सिद्रा होती हैं। सिद्रा अभी कुछ पर्सनल वजूहात की वजह से आज के शो को ज्वाइन नहीं कर पाएंगी और फिर जैसे ही कोई अपडेट होगी तो हम आपको साथ साथ ही अपडेट भी कर रहे होंगे। और शो में आज हम क्या बात करने वाले हैं ये भी आपको हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपके हालात जानना चाहेंगे कि आप लोग कैसे हैं, कैसे आपके दिन गुजर रहे हैं, आप लोग शोज को पसंद करते हैं। आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर हमारे साथ शेयर किया करें। और फीडबैक शेयर करने के लिए जो नंबर आप इस्तेमाल करेंगे, जिस नंबर पे आप अपना फीडबैक शेयर करेंगे, उसमें थोड़ी सी तब्दीली है और नंबर है 033086000075। तो अब आप इस नंबर पर हमारे साथ अपना फीडबैक भी शेयर कर सकते हैं। आप हमें बताएंगे कि आपको हमारे शोज़ कैसे लगते हैं और कौन सी ऐसी बात है जो आपको शोज़ में अच्छी लगती है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें हमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत होती है। और साथ ही साथ आप अपने हालात भी बता सकते हैं। आप बता सकते हैं कि आपके यहाँ मौसम कैसा है, आप लोग किस तरह से अपनी लाइफ को गुजार रहे हैं, कौन सी ऐसी यूनिक चीज़ें हैं जो आप इस मौसम में कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा समझ ही नहीं आ रही आजकल के मौसम, सर्दियाँ हैं या गर्मियाँ हैं। जैसे ही हम देखते हैं कि गर्मियाँ आ रही हैं तो हम गर्मियों की चीज़ें निकालते हैं, कपड़े शपड़े निकालते हैं, तो फिर से बारिश स्टार्ट हो जाती है और फिर से मौसम जो है वो थोड़ा सा तब्दील हो जाता है। तो बस ये कुछ चीज़ें हैं जो पंजाब की तरफ चल रही हैं। आप सब भी बताएंगे कि आपके यहाँ चीज़ें किस तरह से चल रही हैं। और बिल्कुल आप हमें सुनेंगे कैसे, उस सुनने के लिए आप हमें नई सुबह वेब रेडियो के प्लेटफॉर्म से सुनेंगे। आप अपने मोबाइल पर लिखेंगे नई सुबह.org/रेडियो पर आप हमें सुन सकते हैं और सुन के आप हमें अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। मौसम की कुछ बात हो रही थी, तो मौसम के ही हवाले से थोड़ा सा ये भी है कि पंजाब की तरफ जब बारिशें हुई, ये अनएक्सपेक्टेड कुछ बारिशें थी जिसकी वजह से काफ़ी सारी जो फसलें हैं लोगों की वो भी काफ़ी, उनको भी नुकसान पहुंचा, क्योंकि लोगों ने कटाई करके फसलों की जैसे ही गंदम बाहर रखी तो बारिश आ गई, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग जो है वो डिस्टर्ब हुए। तो बस अल्लाह ताला जो है कभी कभार हमारे इस तरह से भी टेस्ट ले रहे होते हैं और बस कोशिश यही करें कि हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा करें और अपनी चीज़ों को टाइमली हम थोड़ा सा मैनेज अगर करें तो बहुत सारी चीज़ों से बचा जा भी सकता है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इस चीज़ से महफूज रहे। तो मौसम थोड़ा सा तब्दील हो रहा है जिसकी वजह से ये एक्चुअली क्लाइमेट चेंज के इफ़ेक्ट्स हैं जो हम फेस कर रहे हैं। और आप सब भी बताइएगा कि क्या आप सबकी तरफ खैरियत रही, आप सब ने किस तरह से अपनी रूटीन को फॉलो किया। और अब तो खैर काफ़ी बेहतर हो गया है और कुछ लोग जो है उनका वेडिंग सीज़न भी स्टार्ट हो रहा है, कुछ लोग इस मौसम में शादियां करना भी पसंद करते हैं। और हम इसी हवाले से ही आपसे बात करेंगे कि किस तरह से आज हम कौन सी कम्युनिटी को डिस्कस कर रहे हैं। बेसिकली हम इस शो में आपके साथ यही शेयर करते हैं कि डिफरेंट कम्युनिटीज़ किस तरह से अपने कल्चर को फॉलो करती हैं। और स्पेशली क्योंकि शो का नाम है वेडिंग वंडर्स अराउंड द वर्ल्ड, तो हम आपको दुनिया में जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं वो किस तरह से अपनी शादियों को सेलिब्रेट करते हैं उस पे हम बात कर रहे होते हैं। और आज हम ये भी देखेंगे कि कौन सी ऐसी कम्युनिटी है जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जिस पे हम बात करेंगे। और फिर आपके पास भी अगर कोई फीडबैक हो और अगर आप भी कुछ जानते हो उस कम्युनिटी के बारे में तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। हम हिंदू कम्युनिटी की बात कर रहे हैं कि हिंदू कम्युनिटी किस तरह से अपनी वेडिंग सेलिब्रेशंस करती है, क्योंकि हम इस प्रोग्राम में आपके साथ यही डिस्कस करते हैं कि इस दुनिया में जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं वो किस तरह से ख़ुसूसी तौर पे अपनी शादियों को किस तरह से सेलिब्रेट करती हैं। तो आज के एपिसोड में हम आपको हिंदू वेडिंग्स के बारे में बताएंगे कि वो किस तरह से अपनी शादियों को सेलिब्रेट करते हैं। एक्चुअल में यह है कि हम क्योंकि बड़े सगीर में रहे और हमने हिंदुओं के साथ काफ़ी मुस्लिम हिंदू कम्युनिटी का इंटरेक्शन रहा और हमने तकरीबन 1 सदी इकट्ठी गुजारी है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी ऐसी रसूमात हैं जो हमारी और हिंदू कम्युनिटी की आपस में सेम है। आप नोटिस कीजिएगा कि हम जब बहुत अरसा किसी भी पर्सन के साथ गुजारते हैं तो अनकॉन्शियसली उसकी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम अडॉप्ट कर लेते हैं।
ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کب وہ عادتیں یا کب وہ چیزیں ہمارے اندر انڈلج ہو چکی ہیں اور ہم گریجولی ان چیزوں کو پھر فالو بھی کرنا سٹارٹ کر دیتے. تو یہی ہندو اور مسلم کمیونٹی کے ساتھ بھی تھا کہ ہم جب برِ صغیر میں ایک صدی تک تقریباً ایک صدی ہم اکٹھا رہے تو ہم نے وہاں پہ کافی ساری چیزیں ان سے اڈاپٹ کی, انہوں نے کافی ساری ہم سے اڈاپٹ کی, اور اسی طرح سے پھر فردر جو ہے وہ ہماری چیزیں چلتی رہیں. اور اسپیشلی اگر ہم شادیوں کی یا فوتگی کی بات کریں تو کافی ساری چیزیں تھیں جو رسومات ایک جیسی تھی, لیکن کیونکہ ہم ریلیجیسلی ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہیں تو کچھ ایسے ڈفرینسز ہیں جو ہمارے اور مسلم کمیونٹی اور ہندو کمیونٹی کے اندر آ جاتے ہیں. جیسے کہ اگر ہم کسی ڈیتھ کی بات کریں تو ہم اس کو پھر اپنے جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو دفناتے ہیں جبکہ وہ لوگ جلاتے ہیں. اور جو شادیاں ہیں ان پہ اگر ہم دیکھیں تو ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم زیادہ تر اپنی شادیوں پہ بہت ساری ایسی میجورٹی ایسی ہے مسلمس کی جو تھوڑا سا ڈانسنگ کو پسند نہیں کرتی, یا ان کی عورتیں وغیرہ کمبائن ڈانسنگ جو سیشنز ہوتے ہیں وہ نہیں ہو رہے ہوتے. تو میوزک تو خیر پلے ہو رہا ہوتا ہے, اب تو کافی ساری مسلم کمیونٹیز میں بھی میوزک کو کافی پلے کیا جا رہا ہوتا ہے, اس پہ کافی ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں ہم تھوڑی سی اپنی باؤنڈریز کو رکھتے ہیں. لیکن ہندو کا اگر ہم اسی دوسری سائڈ پہ ہندوؤں کو دیکھیں تو ہندو کمیونٹی میں ڈانسنگ جو ہے اس کو کافی پروموٹ کیا جاتا ہے, اور وہ اب بچپن سے ہی اپنے بچوں کو ڈانس پہ لگاتے ہیں, ان کو کلاسز دی جاتی ہیں اور دیکھا جاتا ہے کہ وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کے چل سکتے ہیں فردر. اور ہم نے آپ لوگوں نے اکثر ٹی وی پہ بھی دیکھا ہوگا, انڈین آئیڈل آتا ہے, اس میں کافی سارے اچھی آوازوں والے بچے ہوتے ہیں جس شوز کے وہ میوزک کو بھی کافی پروموٹ کرتے ہیں. اور مسلم کمیونٹیز کی جو بات کی جائے تو پھر اس میں ریلیجن کو تھوڑا سا بیچ میں لے کر آتے ہیں لوگ, تو پھر ریلیجیس ریسٹرکشنز کی وجہ سے میوزک کو بھی اتنا زیادہ پسند نہیں کیا جاتا. لیکن اب اگر ہم دیکھیں تو اب تو کافی ساری خیر چیزیں بدل چکی ہیں, اور آپ لوگ بھی لسنرز ہمیں بتائیے گا کہ اگر آپ کے سراؤنڈنگ میں کوئی ہندو کمیونٹی ہے تو وہ کس طرح سے کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کو وہ کر رہے ہوتے ہیں, سیلیبریشنز کیا ہوتی ہیں, اور سب سے یونیک چیز آپ ہمیں بتائیں گے کہ آپ نے کیا آبزرو کی ہندو کمیونٹی میں, اور آپ ہمیں کس طرح سے بتائیں گے. آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں گے, ہمیں میسج کریں گے, اپنا نیم, اپنا جو بھی میسج ہے, اپنا سٹی بتائیں آپ کہ آپ کہاں سے ہمیں میسج کر رہے ہیں, اور میسج کریں گے آپ 0330860007 پر, اور ہم آپ کی فیڈ بیک سے پھر دیکھیں گے کہ آپ لوگ کس طرح سے چیزوں کو آبزرو کرتے ہیں, اور آپ کے سراؤنڈنگ میں جو ہندو کمیونٹیز ہیں وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کر چل رہی ہوتی ہیں. تو خیر ہم بات کر رہے تھے ہندو کمیونٹی کی ویڈنگ سیلیبریشنز کے حوالے سے, تو بہت ساری چیزیں کمبائن ہوتی ہیں. جیسے کہ میں بچپن میں جب بیٹھتی تھی اپنے بزرگوں کے پاس, نانی دادی کے پاس, اور آپ لوگ بھی یہ چیزیں سنتے ہوں گے کہ جب یہ لوگ اکٹھے تھے برِ صغیر میں, جب پارٹیشن سے پہلے مسلمان, ہندو, سکھ سب اکٹھے رہا کرتے تھے, اور اتنا اتفاق تھا ان لوگوں میں کہ یہ لوگ بالکل بھی اس چیز کو مائنڈ نہیں کرتے تھے کہ یہ ہمارے مذہب کے نہیں ہیں یا ہم نے ان سے کوئی تعلق نہیں رکھنا, سب اکٹھے رہتے. ایون ابھی بھی جب میں اپنے گاؤں کی طرف ٹریول کرتی ہوں تو بہت سارے ایسے ہمیں مل جاتے ہیں اسپاٹس, جیسے کوئی مندر ہو گیا یا ان کی کوئی عبادت گاہیں ہو گئی جس میں وہ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے کام کیا کرتے تھے. تو وہ ساری چیزیں ہمیں یہاں پہ ابھی بھی دیکھنے کو ملتی ہیں, حالانکہ ان کو گئے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا. اور پھر ہمارے بزرگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کے لیے بہت ہارڈ بریکنگ تھا یہ کہ پارٹیشن ہو جانا, اور پھر اس میں دونوں طرف سے کافی نقصانات, جانی نقصان بھی ہوا سب کا, مسلمانوں کا بھی ہوا اور ہندوؤں کا بھی ہوا, سکھوں کا بھی ہوا. تو ایک سمجھ لیں کہ کافی بڑا سانحہ تھا سب کے لیے. ابھی بھی پاکستان میں ہندو کمیونٹیز جو ہیں وہ سروائیو کر رہی ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں کافی ساری مسلمان کمیونٹی جو ہے وہ وہاں پہ آرام سے رہتی ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ ہم ڈسکشن کو اگر فردر لے کر چلیں تو کافی لمبی پرولانگ بھی چل سکتی ہے. لیکن خیر یہ تو کچھ چیزیں تھیں جو ہمارے بزرگ بتاتے تھے کہ کون سی ایسی رسومات تھی جو اڈاپٹ کر لی گئی. جیسے ہم دیکھیں نا کہ کافی ساری چیزیں ہماری کمبائن ہیں. انگیجمنٹ ہم تقریباً ایک طریقے سے کرتے ہیں, جس طرح ہم دلہن دلہے کو رنگ پہنا رہے ہوتے ہیں تو ہندو بھی اسی طرح سے انگیجمنٹ کیا کرتے تھے. پھر ہم جو مہندی کی رسومات کرتے ہیں, جو ہم مہندی لگاتے ہیں دلہن دلہے کو, تو وہ بھی کافی ساری جو چیزیں تھیں وہ ہماری ان سے میچ کرتی تھی. ہندو جو ہیں وہ بھی تقریباً اسی طرح سے اپنی مہندی کی رسومات ادا کر رہے ہوتے ہیں جس طرح ہم کرتے ہیں. پھر بارات کا جانا اور
पहले ज़ाहिर है कि घोड़ों वगैरह पे जाया करती थी, अब थोड़ा-सा मॉडर्न दौर आ गया है तो थोड़ी-सी डिफरेंट तरीके से लेकर जा रहे होते हैं। तो काफ़ी सारी ऐसी रसूमात हैं जो उन्होंने हमसे अडॉप्ट कर ली या हमने उनसे अडॉप्ट कर ली। तो जिस तरह हम दूध पिलाई की रस्म करते हैं ना, तो वो भी काफ़ी कंबाइन है, तकरीबन दोनों ही साइड्स पे हिंदू कम्युनिटी में भी की जा रही होती है और मुस्लिम कम्युनिटी में भी। फिर जब हमने पिछले शो में आपसे बात की थी कि शीशा दिखाई की एक रस्म होती है जो दुल्हन दूल्हा जब रुखसती हो जाती है ना दुल्हन की, तो फिर वहाँ पे आकर बैठते हैं दुल्हन दूल्हा और फिर वो शीशा देखते हैं, दोनों शीशे में एक दूसरे को देखते हैं। और तो ये चीज़ भी हिंदू और मुस्लिम दोनों कम्युनिटीज़ में सेम की जाती है। अगर हम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि उनका रिलीजन है, जिस तरह हम निकाह पढ़ाते हैं तो उनकी रसूमात थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से वो लोग लेकर चल रहे होते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी रसूमात हैं जो तकरीबन दोनों कम्युनिटीज़ में सेम अप्लाई होती हैं और दोनों कम्युनिटीज़ जो है उसको सेम तरीके से लेकर चल रही होती हैं। और ये इसी वजह से है क्योंकि हम बहुत अरसा एक दूसरे के साथ रहे हैं। सो आप लोग भी हमें बताइएगा कि आपके क्या रिव्यूज़ हैं इस बारे में और आप किस तरह से इस चीज़ को देखते हैं। कौन सी ऐसी कंबाइन रसूमात आपने ऑब्जर्व की जो मुस्लिम कम्युनिटी में और हिंदू कम्युनिटी में सेम है। सो आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मीनवाइल हम फर्दर डिटेल्स ज़रूर डिस्कस करेंगे। आपको मज़ीद डिटेल्स में कुछ यूनिक चीज़ें मैं बताऊंगी कि कौन सी ऐसी रसूमात हैं बेसिकली यूनिक जो हिंदू कम्युनिटी फॉलो करती है। लेकिन उससे पहले हम एक म्यूजिकल ट्रैक सुन लेते हैं। आपके लिए मैं प्ले करती हूँ एक खूबसूरत सा सॉन्ग और मेरी कोशिश ये होगी कि इस शो में क्योंकि हम हिंदू कम्युनिटी की बात कर रहे हैं तो हम थोड़ा सा उन्हीं सॉन्ग्स को प्ले करें जो कि हिंदू कम्युनिटी से रिलेटेड हो। इंडियंस की जो वेडिंग सेलिब्रेशंस हैं उनमें से कुछ कलेक्शन आपके साथ आज प्ले करेंगे और आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कलेक्शन कैसी लगी और आप लोग कितना एंजॉय करते हैं, क्योंकि मुझे तो बहुत मज़ा आता है और मैं तो बड़ी एक्साइटेड हूँ नेक्स्ट एपिसोड्स के लिए भी अपने शो की, क्योंकि हमारी आज सेकंड एपिसोड है। पिछले एपिसोड में हमने मुस्लिम कम्युनिटी को डिस्कस किया, इस एपिसोड में हम कोशिश करेंगे कि आपको हिंदू कम्युनिटी की कुछ यूनिक रसूमात बताई जाएं ताकि आपके नॉलेज में भी इजाफा। और सच बताऊं तो मेरा भी नॉलेज काफ़ी इंक्रीज़ हुआ जब मैंने इस चीज़ पे रिसर्च की और मैंने देखा कि हिंदू किस किस तरह से वेडिंग सेलिब्रेशंस करते हैं। और हम बात कर रहे थे हिंदू कम्युनिटी की कुछ यूनिक वेडिंग सेलिब्रेशंस के हवाले से। और मीनवाइल जब आप म्यूज़िक सुन रहे थे तो मैंने भी काफ़ी इंजॉय किया अपनी चाय को, और मुझे उम्मीद है कि आप सब भी अपने इस प्रोग्राम को सुनते हुए कुछ ना कुछ ले रहे होंगे, कोई टी इंजॉय कर रहा होगा, क्योंकि थोड़ा सा ये टाइम जो है रात का टाइम होता है और इसमें ज़्यादातर लोग रेस्ट कर रहे होते हैं और हम काफ़ी थकावट के बाद अपने हेक्टिक डेज को गुजारने के बाद जब बेड पे आते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि कुछ अच्छी चीज़ें सुनी जाए। तो हमारी भी बिल्कुल यही कोशिश होती है कि आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ें शेयर की जाएं और आपको हम कुछ ऐसी यूनिक और नॉलेजेबल इंफॉर्मेशन दें जिससे आपको आपके नॉलेज में इजाफा हो और आप काफ़ी सारी चीज़ों को सीखें। क्योंकि प्रोग्राम्स तो कर रहे होते हैं लेकिन नई सुबह की हमेशा से यही कोशिश रही है हम आपको इंटरटेनमेंट के साथ साथ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करें ताकि आप इंटरटेन भी हों और आप नॉलेजेबल भी हों और आपको काफ़ी सारी चीज़ों का आइडिया भी हो जाए। तो ये इस शो का मकसद ही ये था कि हम आपको इन चीज़ों के बारे में बता सकें। तो जैसा कि मैं बात कर रही थी आपके साथ हिंदू कम्युनिटी की, तो हिंदू कम्युनिटी की कुछ रसूमात मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और फिर आप मुझे बताइएगा कि इसमें से कौन कौन सी ऐसी रसूमात हैं जो हम अक्सर टीवी पे भी देख रहे होते हैं, अक्सर उनकी मूवीज़ में भी हमें नज़र आती हैं। सो सबसे पहले जो हिंदू कम्युनिटी है उसमें इंगेजमेंट का एक ट्रेंड है जो कि पाकिस्तान में भी काफ़ी देखा जाता है। मुस्लिम कम्युनिटी भी पहले इंगेजमेंट करना पसंद करती है। तो सबसे पहले उसको इंगेजमेंट को हिंदू जो है वो सगाई कहते हैं और सगाई में वो इसी तरह से जिस तरह हम दुल्हन दुल्हा रिंग पहनाते हैं एक दूसरे को, तो इस तरह से वो इंगेजमेंट को डन करने के लिए एक छोटी सी गैदरिंग रखते हैं और उसमें फिर दुल्हा जो है वो दुल्हन को रिंग पहनाता है और वो इंगेज्ड हो जाते हैं। और उसमें अपने जो भी करीबी रिलेटिव्स हैं उनको दावत दी जाती है कि वो आएँ और आकर जो दुल्हन और दुल्हा हैं उनको शुभकामनाएं दी जाएं। तो इस तरह से वो इंगेजमेंट करते हैं। फिर उसके बाद उनका एक जो काफ़ी यूनिक चीज़ है वो ये है कि वो अपने पंडित जी से दुल्हन और दुल्हा की कुंडली मैच करवाते हैं बेसिकली। और वो क्या होता है कि वो पंडित जी जो हैं वो डेट ऑफ बर्थ लेते हैं दोनों का, लड़की का भी और लड़के का भी, और फिर वो उनकी कुंडली मैच करके बताते हैं कि क्या ये दोनों एक दूसरे के लिए ठीक
ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں, اور اس میں کتنا چانسز ہیں کہ ان کی شادی جو ہے وہ کتنی چلے گی. سو بیسیکلی یہ ایک ان کی ایک ٹریڈیشن آپ سمجھ لیں کہ وہ اپنے جس طرح سے ہم اپنے مسجد کے امام سے مشورہ کرتے ہیں یا اپنے کسی بھی بڑے بزرگ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا کیا مشورہ ہے اس بارے میں, تو وہ اپنے تھوڑا سا اس کو ریلیجیسلی لے کر چلتے ہیں. وہ کنڈلی ملواتے ہیں اور اس کے بعد اگر کنڈلیاں میچ کر جائیں تو پھر وہ اس کے لیے شادی کی ڈیٹ فکس کرنے کے لیے, جو کہ ہم تو مسلم کمیونٹیز میں تو یہ ہو رہا تھا نا کہ شادی کی ڈیٹ فکس ہو جاتی ہے, بڑے بیٹھتے ہیں اور وہ بیٹھ کے اس کو فکس کر دیتے ہیں. تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اس کے لیے بھی پنڈت جی سے شبھ مہورت نکلواتے ہیں, یعنی کہ ایسا کون سا ٹائم ہوگا جو شادی کرنے کے لیے ٹھیک ہوگا. سو جو ان کے پنڈت جی ان سے کہتے ہیں کہ یہ ٹائم ٹھیک ہے, یہ منتھ ٹھیک ہے, یہ ڈیٹ ٹھیک ہے, تو اس پہ پھر وہ شادی کو فکس کر دیا جاتا ہے. اور پھر ان ڈیٹس میں شادی کی کچھ رسومات ادا کی جاتی ہیں. اور باقی رسومات تقریباً جس طرح ہم مہندی کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی مہندی کی رسم ادا کی جاتی ہے ہندو کمیونٹی میں بھی. اور اس میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ہمارے ہاں تھوڑا سا چیزوں کو کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں کیا جاتا ہے, وہاں پہ تھوڑا سا اوپن انوائرمنٹ میں کیا جاتا ہے کیونکہ ان کے ریلیجن میں اتنی ریسٹرکشنز نہیں ہیں. تو مہندی میں دلہن دلہا کو کمبائن بٹھایا جائے گا اور وہاں پہ پھر ان کے ہاتھ پہ کوئی پتا وغیرہ رکھ کے اس کو مہندی لگائی جاتی ہے, دلہن کو بھی اور دلہے کو بھی. اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ سنگیت کا ایک ایونٹ وہاں پہ رکھا جاتا ہے جس میں کہ دلہن کے گھر والے بھی اور دلہے کے گھر والے بھی جو ہیں وہ آپس میں گانا گاتے ہیں. دونوں پارٹیز کی طرف سے ایک پورا سیشن رکھا جاتا ہے جس میں کہ سنگنگ ہو رہی ہوتی ہے, اور جو بھی پارٹی زیادہ اچھے طریقے سے گاتی ہے, جو زیادہ اچھے گانے گاتی ہے, تو اس کو ونر قرار دیا جاتا ہے. جیسے کہ اب پاکستان میں بھی خیر کافی ٹرینڈ ہو گیا ہے اس چیز کا کہ وہ ٹپے مائیے جو گائے جاتے ہیں تو اس میں دونوں پارٹیز کی طرف سے کوئی نہ کوئی ہوتا ہے, اور وہ جو بھی زیادہ اچھے ٹپوں میں جیت جاتے ہیں. ٹپو اور مایوں کا رواج جو ہے وہ پاکستان میں بھی کافی ہو گیا ہے کہ آپ ہماری طرف بھی یہ ہوتا ہے کہ دونوں دلہن اور دلہے کی طرف سے دو پارٹیز میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا جاتا ہے جو آئے ہوئے تھے ہم لوگ اٹینڈ کرنے شادی, اور پھر اس میں سے دونوں مل کر جو ہے وہ کافی سارے گانے گا رہے ہوتے ہیں اور اس میں پھر ٹپے مائیے جو ہیں وہ کافی چلتے ہیں. تو یہ ٹرینڈنگ پاکستان میں بھی اب خیر تھوڑی تھوڑی سٹارٹ ہو گئی ہے, لیکن انڈیا میں یا نیپال میں جہاں پہ ہندو کمیونٹیز میجورٹی میں ہے وہاں پہ اس کو سنگیت کا نام لیا جاتا ہے, اور وہاں پہ ایک پوری نائٹ ان کی میوزیکل نائٹ جو ہے اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. پھر جی ان کی ہلدی کی رسم بھی آتی ہے جس میں دلہن دلہا کو ہلدی لگائی جاتی ہے, دونوں کو بٹھا کر ان کے فیس پہ, ان کے ہاتھوں پہ, پاؤں پہ, سب پہ ان کے اچھی سے ہلدی کا مساج کیا جاتا ہے, اور پھر وہ اس طرح سے اس رسم کو ادا کر رہے ہوتے ہیں. مہندی کے بعد ان کی ہلدی کی رسم بھی ہوتی ہے جو کہ پاکستان میں بھی ہوتی ہے لیکن کافی ٹرینڈنگ میں کم نظر آتی ہے دیکھنے میں. پھر اس کے بعد بارات کی باری آ جاتی ہے, اور بارات میں کچھ چیزیں تو سیم ہیں, جس طرح کہ تمام دلہے کے جو دوست وغیرہ ہیں وہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں, اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, اس کو پھر ساتھ لے کر جایا جاتا ہے پوری بارات کو. اور وہاں پہنچ کر جو ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ مسلم کمیونٹیز میں تو مولوی کو بلایا جاتا ہے, امام صاحب کو, اور وہ نکاح پڑھاتے ہیں, جبکہ وہاں پہ ایک پورا منڈپ سجایا جاتا ہے دلہن دلہا کے لیے جہاں پہ وہ دونوں بیٹھتے ہیں. اور بیٹھ کے سب سے پہلے تو کنیا دان کیا جاتا ہے. کنیا دان کیا ہوتا ہے کہ اس میں دلہن کے جو ابا ہیں وہ دلہن کا ہاتھ دلہے کے ہاتھ میں دیتے ہیں, اور پھر یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے کہ اب سے یہ رسپانسبلٹی میں آپ کے حوالے کرتا ہوں اور آپ اس کو اچھے طریقے سے نبھائیں. تو کنیا دان کیا جاتا ہے, اور کنیا دان کے بعد جو ایک چھوٹی سی انگیٹھی ہوتی ہے جس کو انہوں نے اسٹیج پر رکھا ہوتا ہے منڈپ پر, اور پھر دلہن دلہا کو دو دوپٹے لیے جاتے ہیں, تو ایک دلہے کے کندھے پہ ڈال دیا جاتا ہے اور ایک دلہن کے کندھے پہ, اور پھر ان دوپٹوں کو آپس میں گرہ لگائی جاتی ہے. اور گرہ لگانے کے بعد دلہن اور دلہا دونوں جو ہیں وہ اس اگنی جس کو کہتے ہیں اس جو انگیٹھی ہے آگ کی اس کے ارد گرد 7 چکر لگاتے ہیں, اور وہ چکر تھوڑے سے روٹیشن میں ہوتے ہیں, یعنی کہ اگر ایک چکر میں دلہن آگے ہے تو دوسرے چکر میں دلہا آگے ہوگا, اور پھر اس طرح سے وہ 7 چکر کمپلیٹ کرتے ہیں. اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم 7 وچن یعنی کہ ہم 7 پرومسز کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اور وہ پرومسز یہ ہو سکتے ہیں کہ بھئی میں آپ کو بہت خوش رکھوں گا, کبھی کوئی دکھ نہیں ہوگا, آپ کو فائنینشیل سپورٹ دی جائے گی, کچھ اسی طرح کے کچھ عہد و پیمان جو ہے وہ کیے جاتے ہیں اگنی کے ارد گرد چکر لگاتے ہوئے, اور پھر اس طرح سے ان کی جو شادی ہے وہ ہو جاتی ہے. اب جب 7
राउंड्स कंप्लीट होते हैं, जिसको ये लोग अग्नि के 7 चक्कर कहते हैं हिंदू कम्युनिटी में, तो उसको कंप्लीट करने के बाद दुल्हा दुल्हन के मांग में सिंदूर भरता है। सिंदूर एक आप समझ लें कि ग्लिटर टाइप एक चीज़ होती है, जिसको वो अपनी चुटकी में लेता है और उसकी मांग के अंदर, नाक की सीध में जो मांग निकाली जाती है उसके अंदर उसको सिंदूर को भर दिया जाता है, और ये शो करता है कि ये जो लड़की है ये अब इस लड़के की सुहागन है, और उसको फिर पूरी उम्र वो सिंदूर जो है उसको अप्लाई किया जाता है, और जब कोई औरत बेवा हो जाती है तो फिर वो उस सिंदूर को लगाना छोड़ देती है। तो फिर दुल्हा जो है वो सिंदूर अप्लाई करता है उसकी दुल्हन की मांग में, और फिर उसके बाद उसको मंगलसूत्र पहनाया जाता है। और मंगलसूत्र एक बेसिकली बीड्स से बनी हुआ एक हार है जिसको दुल्हा दुल्हन के गले में पहनाता है, और मंगलसूत्र भी दुल्हन जो है वो काफ़ी पूरी ज़िंदगी जब तक वो उसके निकाह में रहती है या उसकी बीवी रहती है, उसकी सुहागन रहती है, तो वो उसके साथ जुड़ा रहता है, और वो उसको पहने रखती है मंगलसूत्र को, जो कि हम अक्सर टीवी पर भी देख रहे होते हैं। फिर उसके बाद बारात जो है वो दुल्हन को लेकर वापस आती है। खैर उसके दरमियान में ये भी है कि उनको दूध पिलाई की रस्म कराई जाती है, जैसे कि हमारे यहाँ भी होता है कि दूध पिलाई की रस्म करवाते हैं। जो दुल्हन की बहनें हैं वो दूल्हे को दूध पिलाती हैं, और दूध पिलाने के बदले में उनको कुछ अमाउंट जो है वो दी जाती है, जो भी वो डिमांड करें वो उनको मिलती है। फिर जी बारात जो है वो आ जाती है, और बारात आने के बाद जो हिंदू कम्युनिटी है उसमें ये किया जाता है कि जब भी दुल्हन और दुल्हा अंदर एंटर होने लगते हैं तो उनकी जो सासू माँ है, यानी कि जो दुल्हन की सास है और जो दुल्हे की माँ है, वो उन दोनों दुल्हन दुल्हा के माथे पर तिलक लगाया जाता है, और तिलक लगाकर जो है वो उन दोनों को वेलकम किया जाता है। तिलक क्या होता है कि एक छोटा सा डॉट होता है, जो कि कलरफुल डॉट आप कह लें, उसको अपनी जो दोनों आंखें हैं हमारी फोरहेड के दरमियान में उसको अप्लाई किया जाता है, जो कि हम अक्सर मूवीज़ में भी देख रहे होते हैं कि तिलक लगाती हैं औरतें। तो इस तरह से उनके माथे पर तिलक अप्लाई किया जाता है, और फिर वो अपने घर में एंटर हो सकती हैं। तो अब हम थोड़ा सा इस पर ब्रेक लेते हैं, और फिर हम आपके साथ मज़ीद डिस्कशन करेंगे कि मज़ीद कौन सी ऐसी रसूमात हैं जो कि दुल्हन और दुल्हे के लिए अप्लाई की जाती हैं आफ्टर रुखसती, क्योंकि एक काफ़ी इमोशनल सा इवेंट होता है। तो उसके बाद जब दुल्हन घर आ जाती है तो वहाँ पे भी काफ़ी सारी ऐसी रसूमात हैं जो कि अदा की जाती हैं। लेकिन हम एक शॉर्ट सा ब्रेक लेते हैं, और फिर उसके बाद हम आपको बताएंगे कि मज़ीद ऐसी कौन सी रसूमात हैं जो कि अदा की जाती हैं रुखसती के बाद जब दुल्हन दुल्हे के घर आ जाती है। और आज के एपिसोड में हम डिस्कस कर रहे हैं कि हिंदू कम्युनिटी किस तरह से अपनी वेडिंग इवेंट्स को सेलिब्रेट करती है। सो अगर आपने अभी हमें ट्यून इन किया है तो आपको बताते चलें कि हमसे कनेक्ट होने के लिए आपको हमें मैसेज करना होगा। आपको अगर शो अच्छा लगता है, आप उसको पसंद करते हैं, तो आप अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 0330860075। इस नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। और आप हमें सुन तो रहे हैं www.naisubah.org/radio पर। और हम इस प्रोग्राम में आज हिंदू कम्युनिटी की कुछ वेडिंग सेलिब्रेशंस पर बात कर रहे हैं। जिन लोगों ने अभी इस शो को ज्वाइन किया उनके लिए मैंने इन्फॉर्मेशन को रिपीट कर दिया है, और उम्मीद है कि आपको ये तमाम इवेंट्स और ये तमाम यूनिक चीज़ें जानकर काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे आप। मैं भी काफ़ी जब इन चीज़ों को रिसर्च कर रही थी तो काफ़ी मुझे मज़ा आया, और मुझे काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें पता चली जो कि हिंदू कम्युनिटी में सेलिब्रेट की जाती हैं, स्पेशली वेडिंग्स के हवाले से। सो हम बात कर रहे थे कि जब दुल्हन को रुखसत करके दुल्हे के घर ले आया जाता है तो उसमें कौन कौन सी ऐसी रसूमात हैं जो कि हिंदू कम्युनिटी परफॉर्म कर रही होती है। सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि तिलक लगाया जाता है दुल्हन दुल्हे दोनों को, और फिर उसके बाद एक कटोरी में चावल डालकर अपने घर के दरवाजे के आगे रख दिए जाते हैं, जिनको दुल्हन ने राइट पाँव के साथ गिराना होता है। यानी कि वो जो बर्तन है जिसमें चावल है उसको वो अपने दाएं पाँव से गिरा देती है, और जो ये शो करता है कि अब इस घर में खाने पीने के हवाले से बड़ी खुशहाली रहेगी। और इसी तरह करते हुए थोड़ा सा आगे ले जाया जाता है, उसके दुल्हन के जूते उतरवाए जाते हैं, और फिर वो जूते उतार कर एक रंग ट्रे में उन्होंने रखा हुआ होता है, कोई भी कलर लेकर उसको ट्रे में स्प्रेड किया गया होता है, और उसमें वो अपने पाँव लगाती है, और फिर वो उन पाँव से चलती हुई 7 कदम आगे जाती है ताकि उसके पाँव के जो निशानात हैं वो फर्श पे आ जाएं।
تو یہ بھی ایک ٹرینڈنگ ہے، یہ بھی ایک رسم ہے جو ادا کی جاتی ہے دلہن کے لیے، اور وہ اس میں اپنا پاؤں ڈپ کر کے پھر اس سے چلتی ہے اور اس کے بعد وہ آ کر بیٹھ جاتی ہے جو بھی اس کے لیے اسپاٹ جو ہے وہ فکس کیا گیا ہوتا ہے. سو وہاں پہ کچھ جگہوں پہ ایسا بھی کیا جا رہا ہوتا ہے کہ جو دلہن دلہا ہیں وہ دونوں ایک ہی اسی طرح سے ٹرے میں کلر ڈالا جاتا ہے اور وہ پھر اپنے ہاتھ کے جو نشان ہیں ان کو بھی دیوار پر لگاتے ہیں، اور یہ بھی ایک رسم وہاں پہ ادا کی جاتی ہے. سو جب دلہن دلہا بیٹھ جاتے ہیں تو جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے کہ ان کو انگوٹھی چھپائی کی جو رسم ہے اس کو کیا جاتا ہے کہ اس میں انگوٹھی جو ہے وہ کسی پانی میں ڈال کے کسی بڑے برتن میں لے کر اس میں پانی یا دودھ لے کر اور اس میں پھول اسپریڈ کیے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کو اس کے اندر انگوٹھی ڈال دی جاتی ہے اور دلہن دلہا دونوں اس کو ڈھونڈتے ہیں، اور جو بھی ڈھونڈ لیتا ہے وہ اس کا ونر ہوتا ہے. جس طرح کے یہاں پہ بھی اس چیز کو پرفارم کیا جا رہا ہوتا ہے. اور پھر اسی طرح سے آرتی بھی اتاری جاتی ہے دلہن دلہا کی. ان کی جو مدر ان لا ہوتی ہیں، جو لڑکی کی مدر ہوتی ہیں، وہ ان کی جیسے ہم اگربتیاں وغیرہ جلاتے ہیں نا، اس طرح سے ایک جلا کر کچھ دھواں سا، اور اس سے پھر دلہن دلہا دونوں کے ارد گرد اس کو پھیرا جاتا ہے اور بیسیکلی اس کو کہا جاتا ہے کہ ہم نے ان کی آرتی اتار دی ہے. تو اس طرح سے ان کی آرتی بھی اتاری جاتی ہے. اور یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہندو کمیونٹی اپنی سیلیبریشنز میں کی جا رہی ہوتی ہیں. اچھا، جوتا چھپائی بھی ہوتی ہے جیسے کہ پاکستان میں بھی ہوتی ہے اکثر جگہوں پہ کہ دلہے کا جوتا جو ہے وہ چھپا دیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد دلہے کی سالیاں جو ہے وہ کچھ اماؤنٹ لے کر اس کو جوتا واپس کرتی ہیں. پھر اسی طرح سے جو ہم پاکستان میں بھی دیکھتے ہیں کہ جو آپ کی سسٹرز ہوتی ہیں ان کا ایک لاگ ہوتا ہے جو آپ کو روم میں انٹر ہونے سے پہلے دینا ہوتا ہے. تو وہ بھی ایک چیز انڈیا میں بھی آبزرو کی جاتی ہے، ہندو کمیونٹی میں بھی. تو یہ کچھ ایسی رسومات تھے جس طریقے سے وہ اپنی ویڈنگز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور کافی یونیک چیزیں وہ کر رہے ہوتے ہیں، ہم سے تھوڑی سی ڈفرینٹلی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بہت ساری جیسے مہندی وغیرہ کا میں نے بات کی، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ سیم ہو رہی ہوتی ہیں دونوں کمیونٹیز میں. تو اس طرح سے ہندو کمیونٹی اپنی شادی کو سیلیبریٹ کرتی ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کے اپنے کچھ طریقے ہیں جس کے تھرو وہ لوگ چل رہے ہوتے ہیں، اور کافی ہلا گلا بھی ہو رہا ہوتا ہے. اور اب تو پاکستان میں بھی کافی ویڈنگز پہ ہلا گلا ہو رہا ہوتا ہے، اور اس میں پھر یہی ہے کہ دلہن کو پورے گھر کا وزٹ کروانا اور اس طرح کی کچھ چیزیں بعد میں کی جا رہی ہوتی ہیں. پھر میٹھا کھلانے کی بھی ایک رسم ہوتی ہے جس کو وہ لوگ پرشاد کہتے ہیں، جس میں لڈو دیے جاتے ہیں، اور دلہن دلہا دونوں اس پرشاد کو لے کر پھر اپنی زندگی کا آغاز کرتے ہیں. تو یہ کچھ ویڈنگ سیلیبریشنز تھی جو کہ کی جاتی ہیں ہندو کمیونٹی میں، جو کہ میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی. اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ تمام سیلیبریشن سن کر کافی مزہ آیا ہوگا. مجھے بھی کافی مزہ آیا، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے کچھ یونیک چیزوں کو سرچ کیا جائے تاکہ آپ اس چیز کو انجوائے بھی کریں. باقی آپ سب بھی بتائیے گا کہ آپ کو شو سن کر کیسا لگتا ہے، اور آپ سب کیا فیڈ بیک دیں گے ہمیں. آپ سب کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہتا ہے، اور آپ نئی صبح ویب ریڈیو کو سنتے رہیے. اور پروگرام کا وقت اب ختم ہونے کے قریب ہے. میں نے آج کوشش کی کہ میں آج کے پروگرام میں آپ کے ساتھ جتنی انفارمیشن یونیک مل سکتی ہے وہ شیئر کروں، اور امید ہے کہ آپ سب کو بھی آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا. پروگرام کا وقت جو ہے وہ اب ختم ہونے کے قریب ہے، اور امید ہے کہ آپ سب نے اس پروگرام کو انجوائے کیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہیں، اور جس طرح سے اب تھوڑے سے حالات جو ہیں وہ ناساز ہیں پاکستان کے، تو کوشش کریں کہ جو بھی آپ کے ارد گرد لوگ ہیں ان سب کا بھی خیال رکھیں، اور ہمیشہ سفید پوش لوگوں کی طرف دیکھیں، اور ایک دوسرے کا بہت خیال رکھیں، اور ایک دوسرے کو بہت سپورٹ کریں. ان مشکل حالات میں ایک دوسرے کو ضرور سپورٹ کریں جس طرح سے بھی آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ فائنینشلی سپورٹ کر سکتے تو آپ ضرور کریں، اور آپ ایون ایموشنلی بھی اگر کسی کو کوئی سپورٹ دے دے تو وہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. سو آپ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اپنا بھی بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیں. پروگرام کا وقت اب کافی کم رہ گیا ہے، لیکن ہم آپ کو ایک اچھا سا ٹریک سنواتے ہوئے جائیں گے. آپ ضرور اس ٹریک کو انجوائے کیجیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو یہ ٹریک کیسا لگا. مین وائل اپنا بہت خیال رکھیں. آر جے مائرہ عارف کو اجازت دیں. انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے نیکسٹ پروگرام میں، جو کہ آپ سن سکیں گے تھرسڈے کو. ہر تھرسڈے کو آپ سن سکتے ہیں ویڈنگ ونڈرز اراؤنڈ دا ورلڈ، اور اس پروگرام کو آپ سنیں گے رات 9 بجے سے لے کر 10 بجے تک. تو تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اپنا بہت خیال رکھیں، اور اپنے ارد گرد والے لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیں. مائرہ عارف از سائننگ آف. اللہ حافظ.